La
नंदरा तक दो मकसद हो यो मकसद हो से देखो डेर बाइज्जत था उनको खोर मलंग सुआ अब हक पूरे सदर देवे दुआए फातिहा तो इज्तिमाई तरीका बंदी हो यो मकसद हो बोल मकसद का सुतोल उसरा मुलाकात और का सुतोल उसरा द मजलिस जिक्र या दवा टोलो दे पार दा दो मकसद हो नंदरा तक दे पार कोशिश बदलाई कि जो हर कल राज़म इंशाल्लाह मुनासिब यो मजलिस हो दा नवे नस्ल चदा दा दे जिक्र फिक्र के ब्याह वाला आदत हो बोले चे ब्याह उसको दा दिलारे ना आवड़ी ब्याह दिलारे बांधे दो इस्तिकामत और दिलारे बांधे दो तक दे पारा जरूरी दा सीधा से मजलिस दे पारा मुकुंदल तराजू तासु ज़ियाद पे दरबार तराजी ये वड़ो सरा ये ज़माना सरा तो दूसरी को सो क्लास ने वही नहीं और आप लाज़िम दर से आवा बैठ इस तरीका हमने इख्तियार किया आप लोग पर बाय से खैर और बरकत आमीन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन परवरदिगार दानन मजलिस कुल बारगाह के कबूल होकर ज़ई ता सुमरा कसान बिना मोहब्बत सरा दे निस्बत बवजह बंदल ते जमा शुई अल्लाह ताला दे मजलिस और दे नशिस्त अजर और सवाब तो लो नसीब अल्लाह दे दुम गुनाह में माफ बड़े गुनाह में शुई के स्तरे गुनाह में शुई कब पटे की शुई कब कारा शुई अल्लाह दे टोल माफी अल्लाह पाक सुमरा मरीजान दी देता सईदुल्लाह वाले सब बीमार नूर चुसोक सब बीमार दी कोर के जनाना बीमार दी माशुमान में बीमार दी या मशरानों के जवानानों के सुमरा खलक बीमार दी अल्लाहुम्मा या शाफी अल-अमराद अल्लाह दे टोलो ते शिफा अल्लाह दे टोलो पर रिज़्क़ के बरकत बचे तासु दे रिज़्क़ पिला रखे से सुमरा मुश्किलात और रुकावटों दी अल्लाह दे टोल डरी अल्लाह दे खैर वाला दे इज्जत वाला दे ईमान वाला दे तक़वा और तहारत वाला ज़ोन तासु टोलो ते नसीब अल्लाह पाक तासु मंस के इत्तेफाक मिना मोहब्बत दे के नूर इज़ाफ़ा और बरकत बचे
تاسو په زړه کې یا د دې کور د پوره خاندان د علاقې دا څومره د موږ خوند دی موږ لورانې دي دلته هغو په زړه کې کوم نیک مرادونه او دعاوې دي اللهم یا مجیب الدعوات ټولې دعاوې الله قبول وګرځوي دې کور باندې او ټولو کورو باندې د خدای خپل رحمت ووري الله پاک دې موږ نظر فکر دې موږ ظاهر او باطن ټول پاک وګرځوي او بالخصوص زمونږ خور د دربار نبوي شریف مریده ملنګ الله بارګاه کې ورسېده الله پاک دې مجلس او زموږ سوره فاتحه وویله د دې ثواب دې الله هغې ته ورسوي دغې درجات دې الله بلند کړي د خاندان دپاره د هغې خدمتونه الله قبول وکړي نور څومره مشران دي دوی ته د خدای لوی ژوند ورکړي او د تاسو ټولو زموږ څومره مشران کشران نران او ښځو که څه دنیا نه تللي دي الله ټولو ته د دې ثواب وورکړي الله پاک دې خیر درکړي الله پاک دې خوشحالي نصیب کړي الله پاک دې موږ مرګ په کلمه په ذریعه باندې مقدر وکړي قبر دې خدای روشن راکړي حشر دې خدای کامیاب راکړي نبی علیہ السلام شفاعت دې الله تاسو ټولو ته کړي ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير د دې خاندان څومره ځوانان خارج کې دي او مشکلاتو کې دي الله دې هغو ټولو مشکلات آسان کړي الله تعالی دې هغو دپاره ټولې لارې آسان کړي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد برحمتك يا